बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम भाई खैर वाफियत से होंगे। आखिरकार एक बहुत लंबे इंतज़ार के बाद, और मेरे ख़्याल से 1-2 साल तो होने को हैं, लेकिन फ़ाइनली मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजदी साहब हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं, जो अब तो किसी तारुफ़ के बिल्कुल भी मोहताज नहीं, क्योंकि इनके स्टूडेंट ने जिस तरह से इनका नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है वो बहुत ही काबिल तहसीन है। तो बगैर किसी ताख़ीर के, बगैर किसी तमहीद के हम सबसे पहले वेलकम करते हैं मुफ्ती साहब को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं बखैर हूँ, आप बखैर हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब अपना वक्त देने के लिए। सबसे पहले मुझ समेत सब भाई ये जानना चाह रहे होंगे कि आपके नाम के साथ मुफ्ती भी है, आप आलिम भी हैं, लेकिन आपके काम जो हैं वो मुफ्तियों वाले नहीं हैं। ना आप फतवे देते हैं, ना फ़िक़ही जो इख्तलाफात हैं उसके हवाले से गुफ्तगू करते हैं, बल्कि आपका जो मेजॉरिटी काम है वो इल्हाद के ख़िलाफ़ है, वो लिबरलिज़म के ख़िलाफ़ है, वो नज़रियात के रद्द में है। तो ये मुफ्ती होने के बावजूद ये फील्ड चूज़ करना, क्या ये बाई चांस था या फिर बाई चॉइस था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आप किसी भी फतवे की किताब को उठाएंगे तो उसमें एक चैप्टर मिलेगा आपको किताबुल अकाइद का। क्योंकि जब फतवे आते हैं, इस्तिफ्ता आते हैं, सवालात आते हैं, तो वो सवालात सिर्फ इस चीज़ से मुताल्लिक नहीं होते कि नमाज में ये गलती हो गई तो क्या करना चाहिए और तलाक किस तरह वाक़ होगी या नहीं होगी, बल्कि सवालात अकीदों से मुताल्लिक भी आते हैं। बल्कि मैं ये कहूँगा कि बाज़ हालात और ज़मानों में तो ऐसे सवालात की कसरत होती है कि जिनका ताल्लुक़ अकीदे से है। तो मुफ्ती की जहाँ ये जिम्मेदारी है कि वो लोगों की अमली रहनुमाई करे कि शरीयत पर कैसे अमल करना चाहिए, मुफ्ती की ये जिम्मेदारी भी है कि वो लोगों की नज़रियाती रहनुमाई करे, फ़िक्री रहनुमाई करे। तो हमने यानी समझ लें कि फतवे के डिपार्टमेंट में जो एक ख़ास उसका शोबा होता है, ज़ेली शोबा, उसको पकड़ा हुआ है। तो कोई मैं बाकायदा फतवा नहीं लिखता हूँ, लेकिन जो सवालात इस तरीके से आते हैं लाइव उनका जवाब देता हूँ। मुफ्ती का ये काम होता है। जी जी, बहुत शुक्रिया, और माशाअल्लाह हम खुद आपके लिए दुआएं करते हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। मुफ्ती साहब, अभी हाल ही में जो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब की जावेद अख्तर साहब के साथ डिबेट हुई, उसमें मुफ्ती साहब ने बहुत ही मुदल्लल अंदाज के अंदर अपना इस्तदलाल वहाँ पर बयान किया। लेकिन मेरा सवाल ये है कि अगर मुफ्ती साहब का इस्तदलाल सुनने के बाद भी जावेद अख्तर साहब खुदा पर ईमान नहीं लाते और वो सारी ज़िंदगी एज आ मुल्हिद ही बसर करते हैं, और वो इस दुनिया से भी रुखसत जो होते हैं तो वो इल्हाद पर ही होते हैं, तो कल क़यामत के रोज़ क्या कोई इम्कान है कि वो जन्नत में जा सके? अगरचे कि उनके वहाँ कोई कॉन्सेप्ट नहीं है खुदा के, ईमान का, आखिरत का, लेकिन हमें तो यकीन है कि हमें आखिरत में उठना है, हमारा ईमान है। तो क्या कोई मुल्हिद भी एज आ मुल्हिद होते हुए जन्नत में जा सकता है? अब माशाल्लाह बहुत सारी स्ट्रीम्स हसन इलियास साहब के साथ कर चुके हैं। उनके फ्रेमवर्क के मुताबिक क्या इत्माम हुज्जत हुई या नहीं? ये तो अल्लाह ही जानता है। नहीं, मैंने अल्लाह तो जानता ही है बात, आपने अल्लाह से सवाल नहीं किया ना, आपने इंसानों से सवाल किया है। तो मैं पूछ रहा हूँ उनके फ्रेमवर्क के मुताबिक इत्माम हुज्जत हुई या नहीं हुई? ये तो वही बता सकते हैं बेहतर। नहीं, माशाल्लाह आप चूंकि बहुत ज्यादा उनके साथ सेशंस कर चुके हैं और इस मौजू पर भी गुफ्तगू हो चुकी है, तो इत्माम हुज्जत का जो कॉन्सेप्ट है वो तो आप जानते ही होंगे गामदी हज़रात के यहाँ। जी जी, बिल्कुल, ये तो वही आके खुल के बता सकते हैं। मैंने तो जस्ट आपके सामने एक सवाल रखा है कि आपके जो इत्माम हुज्जत किसे कहते हैं? इत्माम हुज्जत किसे कहते हैं उनके यहाँ? ये भी मेरे ख्याल से मैं इस काबिल नहीं हूँ कि नहीं, आप हैं काबिल, आप बता नहीं रहे, काबिल हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है जी। माशाल्लाह आपके अंदर बड़ी काबिलियत है। तो और जाहिर है कि जब आप 20-25 एपिसोड, आई डोंट नो एग्जैक्टली, लेकिन एक बड़ी तादाद एपिसोड्स की आप किसी एक खास मकतब फ़िक्र के रहनुमा के साथ करेंगे, तो उनका जो कोर कॉन्सेप्ट है इत्माम हुज्जत का, वो तो ज़ेर गुफ्तगू आएगा ही, तो यकीनन ज़ेर गुफ्तगू आया भी होगा। तो खुद गामदी फ्रेमवर्क के मुताबिक क्या ऐसे लोग के जिन तक दीन पहुंच चुका है और दीन की हुज्जत तमाम हो चुकी है और उसके बावजूद वो ईमान नहीं लाते, तो क्या उनको काफिर कहा जाएगा या नहीं कहा जाएगा? जी जी, मुफ्ती साहब, मैंने अर्ज किया कि मैं जवाब देने की पोजीशन में तो नहीं हूँ जी, माज़रत कबूल करें। जी जी, इत्माम हुज्जत वाला कॉन्सेप्ट भी अगर हम लेकर आए तो ये कुफ्र है, चूंकि दीन की दावत उन तक पहुंच चुकी है, और दीन की दावत सिर्फ मुनाजरे के जरिए नहीं पहुंची है, ये भी मैं आपको पहले ही बता दूं, बल्कि इनफिरादी तौर पर, और वो जो कुरान में है वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन तरीके से जो दीन की दावत है वो उन तक पहुंच चुकी है। लेकिन अगर वो इसके बावजूद इनकारी रहें और खुदा के वजूद के मुनकिर रहें, और न सिर्फ ये कि मुनकिर रहें बल्कि खुदा के ताल्लुक से जो उनका रवैया है इस्तेहज़ा का, यानी खुदा के मजाक उड़ाना वगैरह, ये सब बहुत कॉमन है
دسیوں لوگوں نے بلکہ ہزاروں لاکھوں لوگوں نے ان کی وہ ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں. تو اگر یہ رویہ ان کا رہے گا اور اسی پر کسی شخص کی آنکھ اگر اسی پر بند ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس کا جو ٹھکانہ ہے وہ جہنمی ہوگا, جنت تو ہوگا نہیں. اور انفیکٹ میں آپ کے لیے ایک سوال آپ کے واسطے سے چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ جب اگلی اسٹریم آپ کی حسن صاحب سے ہو تو یہ سوال ضرور ان سے کیا جانا چاہیے کہ ایسی صورت میں وہ جاوید صاحب کو یا جاوید جیسے دوسرے لوگوں کو جہنم میں پہنچانے کی زحمت اٹھائیں گے یا نہیں اٹھائیں گے. یہ سوال ان سے ہونا چاہیے ان کے فریم ورک کے مطابق. ہمارا فریم ورک تو بالکل واضح ہے, اس لیے ہم مستقل بغیر کسی لاگ لپیٹ کے جاوید صاحب کے لیے ہدایت کی دعا کرتے ہیں, اور یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ وہ آنکھ بند ہونے سے پہلے اللہ کا کلمہ پڑھیں. ان کے والد نے پڑھ لیا تھا, میں یہ بھی بتا دوں آپ کو. ان کے والد جانثار اختر صاحب ایک یعنی بڑے کمیونسٹ تھے, یہاں تک کہ جب جاوید اختر پیدا ہوئے تو اذان کے بجائے جو کمیونسٹ کا مینیفیسٹو ہے وہ جاوید اختر صاحب کی کان میں پڑھا گیا. یہ جاوید اختر صاحب کے انٹرویو میں خود انہوں نے بتایا ہے کہ ایسا ہوا. ان کے والد کے دوستوں نے جاوید اختر صاحب کو بتایا ہوگا بعد میں, چونکہ ان کے والد کے دوستوں ہی نے پھر بعد میں ان کی پرورش میں بڑا تعاون کیا ہے. تو جاوید اختر صاحب کے جو والد ہیں جانثار اختر, ایک عرصے تک آخری وقت تک وہ منکر خدا اور کٹر کمیونسٹ رہے ہیں, لیکن بہت ہی قریب لوگوں کی جن کا نام ابھی اس وقت لینا مناسب نہیں سمجھتا ہوں میں, انہوں نے خود مجھ سے ذاتی طور پر یہ بات کہی ہے کہ آخر وقت سے پہلے انہوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا. تو اگر ایسا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے اور جاوید اختر صاحب کو بھی اسی طریقے سے ہدایت دے. جی بہت شکریہ مفتی صاحب. ایک ڈاؤٹ ہماری چھوٹی سی کلیئر کر دیں کہ جو آپ نے اتمام حجت کی بات کی ہے تو یہ جسٹ انفارمیشن منتقل کرنا ہی انف ہوتا ہے اتمام حجت کے لیے, یا پھر دل سے انسان سیٹسفائیڈ ہونا چاہیے اس کے بعد اس پر اتمام حجت ہوگی؟ اگر اتمام حجت کا یہ کانسیپٹ ہے تو پھر تو بہت سارے کفار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے وہ بھی دل سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوئے تھے, پھر تو ان پر بھی اتمام حجت نہیں ہوئی. بات کا پہنچ جانا یہ اتمام حجت ہے, دین کا پہنچ جانا اور انفلٹرڈ طریقے سے پہنچ جانا یہ اتمام حجت ہے. مان لیجیے ایک آدمی اسلام کے بارے میں جانتا تو ہے لیکن وہ اسلام کے بارے میں نیوز چینل سے جانتا ہے, نیوز چینلز نے اسلام کے بارے میں جو بتا رکھا ہے بس وہی جانتا ہے. اب اسلام کی بات تو اس تک پہنچی لیکن یہ فلٹرڈ ہو کر پہنچی, غلط طریقے سے ہو کر پہنچی, ڈسٹورٹڈ ہو کر پہنچی. اس کو آپ اتمام حجت نہیں کہیں گے, اس تک اسلام کا پیغام پہنچا ہی نہیں ہے. جی مفتی صاحب ایک بہت بڑے اسکالر ہیں علامہ ناصر الدین البانی صاحب, تو انہوں نے اتمام حجت کے حوالے سے اپنے رسالے میں گفتگو کی ہے. تو انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ آج کے دور کے جو اکثر ملحدین ہیں وہ اتمام حجت والے کافر نہیں ہیں, یعنی کہ وہ یہاں پر یہ لازم مان رہے ہیں کہ غیر مسلم بھی جنت میں جا سکتے ہیں. اور اسی چیز کو ایک اور مفتی صاحب مفتی کامران شہزاد صاحب, میں ان کو استاذ بھی مانتا ہوں, انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں یہ چیز ایکسپلین کی تھی کہ اتمام حجت کی جو پہلی شرط ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے پیغمبر نے اتمام حجت کیا تھا ویسے ہی اتمام حجت ہو جائے. یہ شرط کہاں ہے؟ یہ بھی جی وہ مفتی صاحب نے بیان کی تھی. جی مطلب یہ تو ایک دعویٰ ہوا نا, دلیل کدھر ہے؟ جی چلیں وہ ہم انشاءاللہ ان سے سوال کریں گے. اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ تھی وہ یہ تھی کہ جس شخص پر جس بات میں حجت ثابت ہو جائے اسی پر اس کا حساب ہوگا. تو اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں, اس چیز کو جب تک کہ میرے سامنے دلائل نہیں آئیں گے میں اس کا جواب کیسے دوں گا؟ مجھے ایک تو یہ معلوم نہیں کہ انہوں نے کس کانٹیکس میں یہ بات کہی ہے. آپ نے بن باز کے تعلق سے جو بات کی ہے مجھے نہیں معلوم کہ آپ نے کہاں سے ان کی بات پڑھی ہے کہ اکثر ملحدین کے اوپر اتمام حجت نہیں ہوا, کس سیاق و سباق میں وہ بات کہہ رہے ہیں. ملاحدہ کے اوپر ہی تو سب سے زیادہ اتمام حجت ہوا ہے, خصوصاً وہ ملاحدہ وہ ملحدین کے جو اسلام کے انکاری ہیں. مان لیجیے کچھ ملحدین ایسے ہیں کہ جو کرسچینٹی چھوڑ کر ملحد ہو گئے, یہودیت چھوڑ کر ملحد ہو گئے, ان کو اسلام کا پتہ ہی نہیں ہے. تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ یہ کہیں گے بھائی ان کے اوپر اتمام حجت ہوا نہیں, ان کو اسلام کا پتہ ہی نہیں ہے, وہ تو کرسچینٹی کو سمجھ رہے تھے خدا کا پیغام, اور کرسچینٹی کو وہ غلط سمجھتے ہیں, ہم بھی غلط سمجھتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص اسلام کو جان بوجھ کر یا اسلام کو پریکٹس کر رہا تھا اچھا خاصا اور اس کو چھوڑ کر وہ اسلام سے نکل گیا, قرآن کو جان بوجھ کر پڑھنے کے باوجود جانتے بوجھتے وہ اسلام کو چھوڑ کر چلا گیا, تو اس پر تو اتمام حجت ہو چکی ہے. اگر واقعی بن باز صاحب نے یہ بات کہی ہے تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کے سامنے ایسے ملاحدہ نہ ہوں جو اسلام ترک کر کے گئے ہوں اور انہوں نے الحاد کو اختیار کر لیا ہو. جی بہت شکریہ مفتی صاحب. مفتی صاحب اسی ڈیبیٹ کے اندر ہم نے ایک اور چیز دیکھی کہ مفتی شمائل ندوی صاحب نے ڈیبیٹ کے دوران جاوید اختر صاحب کو آئی لو یو کہا, تو اس پر بہت سے لوگوں نے ان کو اپریشیٹ بھی کیا, اور اسی کے ساتھ بہت سے لوگوں نے یہ چیز بھی بیان کی تھی ان کے حوالے سے کہ انہوں نے ڈیبیٹ کرنے کے بعد جاوید اختر صاحب کے ہاتھوں کا بھی بوسہ لیا تھا, جبکہ ایسا نہیں ہے, وہ اس چیز کو کلیریفائی کر چکے ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی ملحد کو آئی لو یو کہا جائے تو کیا اسلام کے نزدیک کوئی قباحت ہے؟ اور اسی کے ساتھ یہ بھی بتائیے گا. جی پلیز. میرے خیال سے یہ سوالات جو بہت ہی پرٹیکولر نوعیت کے ہیں, یہ سوالات تو آپ مفتی شمائل صاحب سے کریں نا. یعنی اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کا ایک ایک لفظ جو ہے اس کی ذمہ داری میری ہے, تو چونکہ وہ میرے شاگرد ہیں تو پھر تو آپ مجھ سے کر سکتے ہیں. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو کچھ ذمہ داری ان کے اوپر بھی تو ڈالیں. رہی یہ بات کہ انہوں نے واقعی جاوید اختر صاحب کی دستبوسی کی تھی یا نہیں کی تھی, حقیقتاً میری بھی ان سے اس تعلق سے کوئی تفصیلی بات نہیں ہوئی, تفصیلی کیا اجمالی بھی بات نہیں ہوئی. حالانکہ بڑا ٹائم گزرا اس کے بعد, ساتھ میں نے پوچھا ہی نہیں. یہاں تک کہ اتفاق دیکھیں آپ
کہ آج ہی ایک ویڈیو میرے سامنے آئی کہ وہ ایک صاحب کو انٹرویو دے رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دستبوسی کی ہی نہیں. تو اور وہ اس طریقے سے, اور یہ تو میرے سامنے کی بات ہے کہ جب ڈیبیٹ ختم ہوئی تو سب لوگ ایک دم اسٹیج کی طرف بڑھے, ایک دم شور ہو گیا. تو وہ ان کا کہنا یہ تھا کہ میں جھکا, جاوید صاحب کیا بات کہہ رہے ہیں, جھکا اور پیچھے سے فوٹو لے لیا, اس کو لوگوں نے سمجھا کہ دستبوسی کی ہے. ہاتھ ضرور ملایا تو ہاتھ ملانے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. تو یہ تو بات ہے دستبوسی کی. اب باقی انہوں نے آئی لو یو کو وہ کیوں بولا, کس کو بولا, کس نیت سے بولا, یہ سوالات انہی سے کیے جانے چاہیے. اصل جو اس مناظرے کی جو اہمیت ہے وہ اس کا سویلائزڈ ہونا ہے کہ کس انداز سے اور کس طریقے کے ساتھ وہ مناظرہ ہوا ہے کہ دونوں فریقین نے ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھا اور ایک کسی کی توہین نہیں کی ہے, اور بلکہ ایک دوسرے کی تعظیم کی ہے. تو اس میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی حرج ہے دنیاوی اعتبار سے, اللہ کہ کوئی شخص واقعی کھلا اسلام کا دشمن ہو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہو. ہر انسان عزت کا حقدار ہے اور اس کی تعظیم کی جانی چاہیے. دنیاوی اعتبار سے تو یہی ہے. جی مفتی صاحب, وہ جو آپ نے یہ چیز کلیریفائی کی کہ انہوں نے دست بوسی نہیں کی, لیکن اگر وہ دست بوسی کر بھی لیتے تو شریعت کے اعتبار سے, شریعت کے لحاظ سے کوئی اس طرح سے ناجائز چیز تھی, خاص کر ان ملحدین کے لیے جو کہ اچھے ملحد ہیں, جو بلاسفیمی نہیں کرتے, جو غلط بات نہیں کرتے. ایک تو ہوگی نا برے ملحد جو بلاسفیمی کرتے ہیں, توہین کرتے, لیکن جاوید اختر صاحب کے حوالے سے ہم نے یہ چیز نوٹس نہیں کی. تو دست بوسی کرنا شریعت کے اعتبار سے کیسی چیز ہے؟ دیکھیں, یہ اس بات کے اوپر موقوف ہے کہ دست بوسی کرنے والے کی نیت کیا ہے. ایک حدیث ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب بدعت کی توقیر نہیں کرنی چاہیے, یعنی جو آدمی بدعت پروموٹ کرتا ہے اس کی تعظیم اور توقیر نہیں کرنی چاہیے. اس حدیث کا مفہوم ہے. تو اب اگر ایک آدمی الحاد پروموٹ کر رہا ہے تو اس کی تعظیم اور توقیر کے کیا معنی ہے, وہ تو اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئی بات. تو اگر مان لیجئے ایک شخص کسی کی دستبوسی اس لیے کر رہا ہے کہ وہ معاشرے کا بڑا ہے اور شاید اس طرح مسلمانوں کے رویے کو دیکھ کر وہ پگھل جائے اور اسلام کی طرف آ جائے اور اس کو دعویٰ کا ایک پہلو سمجھتا ہے, تو یہ الگ بات ہے. لیکن اگر دستبوسی محض اس کے احترام اور تعظیم اور میں کر رہا ہے, باوجود ہے کہ وہ جانتا ہے کہ یہ اللہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے, یہ استہزاء کرتا ہے, یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرتا ہے, تو پھر یہ جائز نہیں ہوگا. جی بہت خوب. مفتی صاحب اسی کے ساتھ ایک اور چیز بتائیں کہ اسی ڈیبیٹ میں جاوید اختر صاحب نے یہ اعتراض کیا تھا کہ جو بلیورز ہیں, جو مذہب کو ماننے والے ہیں, وہ انتہائی فضول کاموں کے اندر اپنی انرجیز ویسٹ کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بہت نیک ہیں, پرہیزگار ہیں, جیسے عبادت کرنا, نماز پڑھنا, قربانی کرنا. تو اگر سچ میں آپ کو نیک اور پرہیزگار بننا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ لوگوں کی مدد کریں, ان کو کھانا دیں, کپڑے دیں, تو اس سے لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ بھی اچھے نیک انسان بن پائیں گے. تو ان کے اس اعتراض کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ بہت ہی سبجیکٹو قسم کی بات ہے, چونکہ جس چیز کو وہ فضول کہہ رہے ہیں اس کو ڈیفائن بھی وہی کریں گے نا کہ فضول ہونے کا معیار کیا ہے. اگر فضول ہونے کا معیار یہ ہے کہ بھائی وہ چیز اگر نافع نہیں ہے لوگوں کے لیے تو وہ فضول ہے, اگر وہ لوگوں کے لیے نافع نہیں ہے, نفع نہیں دے رہی ہے, تو وہ فضول ہے. تو یہ ان کی ایک ڈیفینیشن ہو سکتی ہے. لیکن مثلا نماز پڑھنا, اگر وہ کہتا ہے نماز پڑھنے سے کسی دوسرے کا کیا فائدہ, میں یہ کہتا ہوں کہ جو آدمی نماز پڑھ رہا ہے سائیکولوجیکلی, اس کا اگر سائیکولوجیکلی دیکھا جائے, چھوڑ دیجیے آخرت کو اور اللہ کی طرف سے ثواب کو, سائیکولوجیکلی اسپیکنگ ہر وہ شخص جو نماز پڑھ رہا ہے, اپنے مالک اور اپنے خالق کے قریب آ رہا ہے, وہ اپنے آپ کو ڈپریشن سے نکال پاتا ہے, اپنے آپ کو وہ سکون محسوس کر پاتا ہے اپنے دل کے اندر. تو اس سے بڑھ کر اور کیا نفع ہو سکتا ہے؟ یہ تو وہ ہے جو بالکل یہ نہیں سمجھ لیجیے کہ دنیا کا ادنا ترین نفع ہے. تو ہر وہ چیز جو انسان, مذہبی انسان خصوصاً مسلمان دین سمجھ کر کرتا ہے, اس میں نفع ہی نفع ہے. اب رہی یہ بات کہ آپ لبرلز کو دیکھ لیں, جاوید صاحب سے یہ سوال ہونا چاہیے کہ بھائی آپ چونکہ ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے یا ایک مسلم سویلائزیشن سے آپ کا قریبی تعلق رہا ہے, تو آپ عید بھی منا لیتے ہیں. پھر آپ چونکہ ایک خاص ملک میں رہتے ہیں جہاں ہولی اور دیوالی منائی جاتی ہے, تو پٹاخے بھی پھوڑ لیتے ہیں, دیے بھی جلا لیتے ہیں, رنگ بھی لگا لیتے ہیں. تو کیا یہ فضول سے کام نہیں ہے دوسروں کے نزدیک؟ بھائی کسی دوسرے آپ نے اپنے گال کے اوپر رنگ لگا لیا یا دوسرے گال کے اوپر آپ نے پینٹ کر دیا, تو اس سے بڑھ کر فضول کام اور کیا ہوگا؟ لیکن وہ یہ کہیں گے نا کہ نہیں, اس سے جو ہے خوشی ملتی ہے, حالانکہ اس میں پیسہ کتنا ضائع ہوتا ہے. ابھی آپ دیکھیں, میں ایک شارٹ کلپ میرے سامنے آئی ایک صاحب کی, بلکہ وہ بھی ہمارے ہی اسٹوڈنٹ ہیں, انہوں نے یہ بات کہی, لاہور میں شاید بسنت کا تہوار ہونے والا ہے, اور انہوں نے یہ بات کہی کہ اتنے کروڑ روپے کے پٹاخے نہیں بلکہ دھاگے اور پتنگیں 3 دن کے اندر لاہور میں بک گئیں. تو اب یہ فضول کام ہوا کہ نہیں؟ حالانکہ اس سے کتنی ہی مرتبہ لاہور سے خبریں آتی ہیں بسنت کے موقع پر کہ وہاں جانے چلی گئیں, وہاں لوگوں کی گردنیں کٹ گئیں دھاگوں سے, وہ اتنی تیز ہوتی ہیں. تو اس کے اوپر کوئی لبرلوں کی طرف سے موقف نہیں آتا. لیکن جیسے ہی آپ قربانی کریں گے, کہیں گے ایک دم ایسٹیمیٹ لگائیں گے کہ اتنے لاکھ جانور کی قربانی کر دی, یہ فضول سا کام ہو گیا. تو یہ اصل میں دوغلا پن ہوتا ہے. اس لیے دیکھنا یہ چاہیے کہ فضول کی ڈیفینیشن کیا ہے. ہمارے نزدیک جس کو وہ فضول کہہ رہے ہیں وہ فضل ہے.
बिल्कुल। चलिए मुफ्ती साहब, ये भी और ऑडियंस में से भी अगर उनकी डाउट्स हैं कुछ इल्हाद के हवाले से तो मुफ्ती साहब के लाइव प्रोग्राम्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मुफ्ती साहब, अब हम चलते हैं अपने प्रोग्राम के अगले सेगमेंट में, और यहाँ पर मैं सवाल करना चाहूँगा कि अभी हाल ही में कुछ अर्सा पहले हमारे उस्ताद मोहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पर पाकिस्तान में एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट की बुनियाद पर गुस्ताखी का फतवा लगाया गया, और उस पर उनके बाद 295C भी लगाई गई। उनकी गिरफ्तारी के बाद मुफ्ती तारिक मसूद साहब और दीगर स्कॉलर्स ने ना सिर्फ वीडियो के अंदर बल्कि बाकायदा तहरीरी फतवे लिखकर इंजीनियर साहब के दिफा किया, और ये कहा कि इंजीनियर साहब ने गुस्ताखी नहीं की। और इसमें सबसे बड़ा नाम जामिया बिनोरिया, एक बहुत बड़ा इदारा है, उन्होंने भी फतवा दिया। अभी तक हमने आपकी राय इसके हवाले से नहीं सुनी कि क्या आपके नज़दीक। मैंने कई मरतबा इस ताल्लुक से राय दी है, एक मरतबा नहीं मुतअद्दिद मरतबा मैंने राय दी है। मैंने ये बात कही है कि मैं इसको गुस्ताखी नहीं मानता हूँ, गुस्ताखी एक बड़ा वर्ड है, मैं इसको बेअदबी मानता हूँ। जो कहने का तरीका है उसको बेहतर किया जा सकता था, लेकिन आपके उस्ताद मोहतरम जो हैं वो कहने के तरीके से वाकिफ नहीं है, सारा मसला ही यही है। तो अगर वो कहने के तरीके से वाकिफ हो जाएं तो उनके दसियों मसाइल हल हो सकते थे। देखें, तनकीद से कोई नहीं रुकता, हम भी तनकीद करते हैं, आप भी तनकीद कर सकते हैं, आपके उस्ताद भी तनकीद कर सकते हैं, कोई भी तनकीद कर सकता है, नो प्रॉब्लम। तनकीद तनकीस नहीं होनी चाहिए। इशू यहाँ होता है जब आप तनकीद को तनकीस में बदल लेते हैं और बाजारी जबान आप इख्तियार करते हैं तो फिर उस तनकीद का कोई फायदा नहीं होता। ठीक है, तो मैं उसको गुस्ताखी नहीं मानता हूँ, मैं उसको बेअदबी मानता हूँ। रही ये बात कि क्या कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए थी या नहीं, जाहिर है कि मैं चूंकि पाकिस्तान के कानून का माहिर नहीं हूँ, इस ताल्लुक से मैंने उस वक्त भी कोई राय नहीं दी थी कि ये कानून उनके ऊपर सही दफा सही लगी या नहीं लगी। आई डोंट नो, मैं उसके बारे में अपने आप को कैपेबल भी नहीं पाता हूँ। लेकिन अगर शरई नुक्ता नज़र से देखा जाए तो उसको मैंने गुस्ताखी नहीं बेअदबी में करार दिया। तो शायद ये मेरा ही मौक़िफ़ है, दोनों के दरमियान किसी ने अभी तक मैंने कम से कम नहीं देखा कि फ़र्क किया हो कि गुस्ताखी एक अलग चीज़ है और बेअदबी एक अलग चीज़ है। बिल्कुल ऐसा ही है। मुफ्ती साहब, चलें, आपने ये चीज़ तो क्लैरिफाई किया कि आप उसको गुस्ताखी नहीं मानते, आपने बेअदबी का हुक्म लगाया, लेकिन आपकी भी एक स्टेटमेंट जो है हमने न्यूज़ के अंदर भी कवर की थी। आपने भी वही बात लेकिन डिफरेंट एक पैगंबर के लिए कही थी। आपकी वो जो स्टेटमेंट है वो बेअदबी पर मबनी क्यों नहीं है, और इंजीनियर साहब की वो स्टेटमेंट जो है वो बेअदबी पर मबनी क्यों है? आप पूरा स्टेटमेंट अगर चलाएंगे, अगर सिर्फ आप यही मेरा वो 5 सेकंड 10 सेकंड का चलाएंगे तो शायद कोई भी आदमी ये फैसला नहीं कर पाएगा कि इसको बेअदबी के जुमरे में रखा जाए कि बादबी के जुमरे में। लेकिन अगर आप पूरी बात मेरी चलाएं और पूरी बात उनकी चलाएं तो जमीन आसमान का फर्क है। क्या मैंने इंजीनियर साहब की तरह ये बात कही कि एक औरत जो अहले किताब है और वो शान रिसालत में गुस्ताखी भी कर रही हो, उससे भी एक मुसलमान की शादी हो सकती है? क्या ये बात मैंने कही कहीं? अब ये है बेअदबी कि आप एक गुस्ताख को, गुस्ताखे रसूल को, जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये और फला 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 कह रही हो, ये जो सिनेरियो है ना, ये मैंने नहीं दिया। मैंने ये कहा कि भाई यहूदी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये फला फला कहते हैं और उसके हमारे पास हवाले मौजूद है। ठीक है, तो पूरे तारीख इतने हवाले मौजूद है कि आप मेरे को अगर मैं देता चले जाऊं तो वो सारा टाइम इसी में लग जाएगा। ये एक हिस्टोरिकल फैक्ट है। इंजीनियर साहब क्या कह रहे हैं? हिस्टोरिकल फैक्ट नहीं बयान कर रहे हैं, एक समझ लें हाइपोथेटिकल सिचुएशन बयान कर रहे हैं। उस हाइपोथेटिकल सिचुएशन में वो एक औरत की जबान से जो एग्जिस्ट नहीं करती, कहीं अल्लाह आलम कहाँ है उनके दिमाग में एग्जिस्ट करती है, उससे वो फला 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 अल्फाज आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में निकलवा रहे हैं। तो अब मुझे बताएं कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट इक्वल है? मुफ्ती साहब, उनका कहना यह है कि जो मैंने स्टेटमेंट दी थी मसीहियों के हवाले से, उसका भी सबूत है और बाकायदा जो उनके वकला हैं। नहीं, इसका सबूत बताए ना, ये जो मैं कह रहा हूँ इसका सबूत बताए ना कि एक मुसलमान का निकाह एक किताबिया से कि जो शान रिसालत में गुस्ताखी करती हो और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फला फला लफ्ज बोलती है, उससे निकाह जायज़ है। इसका सबूत क्या है? जी जी, ये तो हाइपोथेटिकल सिचुएशन है ना। जी जी, अगर उनकी उस स्टेटमेंट को स्पेसिफिक कर दिया जाए उस एंटी क्राइस्ट वाले वर्ड के साथ और उस गुस्ताखी के लफ्ज को अकीदतन गुस्ताखी के जुमरे में लिया जाए, तो क्या तब भी वो वैसे ही है जैसे आप बयान कर रहे हैं? व्हाट डू यू मीन अकीदतन गुस्ताखी? व्हाट डज दैट मीन? यानी कि अगर इंजीनियर साहब ने ये चीज़ बयान की है कि मसीही औरत नबी इस्लाम को नाउज़ुबिल्लाह एंटी क्राइस्ट मानती है, तो मानती नहीं, कहती है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, आई एग्री विद यू। ये एक अकीदतन गुस्ताखी है, यानी कि एक होती है हकीकी गुस्ताखी, यानी कि मैं तौहीन आमेज अल्फाज इस्तेमाल करूंगा जो कि कहना तो हकीकी गुस्ताखी है ना। एक तो ये कि अपने दिल में उसने रखा हुआ है, भाई जाहिर है कि जो आदमी निकाह कर रहा है उसे क्या पता कि सामने वाली के दिल में क्या है। वो उसने अपने दिल में कोई चीज छुपा रखी है, वो अल्लाह जानता है, वो जानती है, ये बंदा नहीं जानता। एक ये है कि वो कह रही है, ये जो कह रही है ना, ये अकीदतन गुस्ताखी नहीं है, ये हकीकतन गुस्ताखी है। अच्छा जी, यानी कि आपकी स्टेटमेंट को भी पहले हम लाजिम मान लेते हैं कि वो भी जो आपने यहूदी औरत के हवाले से बात की थी वो भी मानने की हद तक कबूल की। मैंने यहूदी औरत की बात, अच्छा इसमें भी फर्क है। आपके यहाँ पाकिस्तान, आखिर आप तो पाकिस्तान के नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में जो मसीही बिरादरी थी, क्या उन्होंने इंजीनियर के आपके उस्ताद की स्टेटमेंट को कंफर्म किया कि हाँ जी हम ऐसे ही मानते हैं? नहीं, अभी तक तो खामोश हैं। वो खामोश नहीं, रद्द किया,
सही से रिप्रेजेंट करें आप अपने उस्ताद को। उन्होंने कहा कि नहीं हम ये नहीं कहते। अब मुझे बताएं कि यहूदियों, नहीं उन्होंने कहा मानते ही नहीं भाई, आप ये क्या बात कर रहा है। यहूदियों से अगर आप पूछें आज भी तो बताएं वो एंटी क्राइस्ट किसको कहते हैं। मैं करता हूं आपकी बात से। वो चाहे अमेरिका में रह रहे हो यहूदी, या रह रहे हो वो किसी और ईसाई रियासत में, हालांकि ईसाई रियासत वजूद नहीं रखती है, लेकिन चलो कहीं भी रह रहे हो जहाँ ईसाइयों का गलबा हो, वो तो खुल्लम खुल्ला कहते हैं। जी मुफ्ती साहब, आपने जो अभी जस्ट एक वीडियो का रेफरेंस दिया था हमारे ईसाई पादरी का, तो उन्होंने तो वीडियो बनाई है, उन्होंने तो कहा है कि हम एंटी क्राइस्ट नहीं मानते, लेकिन ईसाइयों के अगर लिटरेचर को देखा जाए, जैसे कि आपने भी अपने प्रोग्राम में यहूदियों के लिटरेचर का रेफरेंस दिया था, तो मैंने इसीलिए कहा कि मैं उसको गुस्ताखी नहीं मानता हूं। मैं तो पहले ही कह चुका हूं, वो लिटरेचर मौजूद है, इसीलिए मैं उसको उन्होंने एक बात नकल की है, लेकिन नकल करने में जो अदब मलहूज होना चाहिए वो अदब नहीं मलहूज रखा। और ये मेरी पोजीशन आज की नहीं है, रोज अव्वल से यही पोजीशन है। और ऐसा नहीं है कि मैं आज आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं तो मैंने अपनी पोजीशन बदल ली। मुफ्ती तारिक मसूद का फतवा मेरे सामने नहीं है, हाँ उनकी वीडियो शायद मेरे सामने मैंने देखी थी कई अरसे पहले। जामिया बिन नूरिया ने कोई फतवा दिया या आपसे मुझे पता चला है, मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन अगर इस तरह के फतावा उलमा की तरफ से मौजूद है, मैं तो तारीफ करता हूँ कि गुस्ताखी नहीं है, बेअदबी है। और मैंने जो गुफ्तगू की है उसमें कहीं आप दिखा दें कि बेअदबी है। जी बिल्कुल। अगर मैं इस केस को मजीद स्पेसिफिक लेकर आ जाऊं कि अगर सिर्फ इंजीनियर साहब ये बात करें कि जो मसीही औरत थी, आप एक काम करें ना आसानी के लिए, इंजीनियर साहब का वो स्टेटमेंट अभी चलाएं। वो तो मुझे याद तो है, लेकिन अभी चलाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा। फिर कोई फायदा नहीं है जब तक कि वो लोगों के सामने ना आए। अब लोग जाकर दोबारा वो स्टेटमेंट तो देखेंगे नहीं, मेरी और आपकी बात ही सुनेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। वो स्टेटमेंट सामने लाएं तो पता चलेगा, फिर मेरा स्टेटमेंट भी सामने लाएं, अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। नहीं, बात तो सही है आपकी, लेकिन मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा। चलिए हम इसको कोई बात नहीं, लेकिन अब ये मत कीजिएगा कि बाद में एडिटिंग करके दोनों लगा दे, क्योंकि मुझे फिर कहने का कोई मौका नहीं मिलेगा। हाँ बिल्कुल नहीं, मैं उस चीज़ का खास ख्याल रखता हूँ। बहरहाल जी, हम इसको यहीं पे कंक्लूड करते हैं, हम अगले सवालात की तरफ चलते हैं। जो आपने अपनी स्टेटमेंट के हवाले से वजाहत दी थी, उसमें आपने ये कहा था कि मैंने जो स्टेटमेंट दी थी यहूदियों के हवाले से, वहाँ पर नाउज़ बिल्लाह और इलियाउज़ बिल्लाह जैसे कलिमात इस्तेमाल किए थे, और ये चीज़ और ये कलिमात जो है आपकी स्टेटमेंट को बेअदबी पर मबनी होने से बचाते हैं। और आपने जी बिल्कुल, लेकिन मेरा सवाल ये है, डाउट ये है कि क्या नकले कुफ्र से पहले इस तरह के जो जुमले हैं नाउज़ बिल्लाह इलियाउज़ बिल्लाह करने से पहले अल्लाह पाक ने हमें ये पाबंद किया है कि जब कभी भी हम नकले कुफ्र करेंगे तो ये जुमले इस्तेमाल करने? जरूरी नहीं है कि हर चीज कुरान में मौजूद हो। हमारे यहाँ एक जो समझ लीजिए कि शरीयत के जो मसादिर हैं उनमें कुरान के अलावा सुन्नत मसदर है, इसी तरीके से इजमा मसदर है, उर्फ मसदर है। तो लोगों का जो उर्फ है, खुसूसन जब मामला अदब का आता है तो अदब के उमूर उर्फ से तय होते हैं। हमारा जो मुसलमानों का उर्फ है, और सिर्फ इंडियन पाकिस्तानी मुसलमानों का नहीं, पूरी उम्मत मुस्लिमा का जो उर्फ है, इसलिए मैं उसको अगर इजमा कहूं तो गलत नहीं होगा, वो ये है कि जब हम इस तरह की बातें खुसूसन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से नकल करते हैं कि जिससे कुफ्र लाजिम आ रहा है, तो उसमें इयाज़ बिल्लाह जरूर नकल करते हैं। अब आप ये तो कुरान में तो है नहीं, तो कुरान का कायल तो अल्लाह है ना, वो काहे को इयाज़ बिल्लाह कहेगा? ये तो हमारे लिए है अदब। जी जी, एक और चीज़ क्लियर कर दें कि जो हमारे उलमाए किराम हैं, रवायती उलमाए किराम हैं, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने भी एक किताब लिखी है बाइबल से कुरान तक, इसी तरह से आला हज़रत ने भी अपनी किताबों के अंदर जब नकल कुफ्र किया है तो वहाँ पर ये आप वाली शराइत को मलहूज़ खातिर नहीं रखा। इवन डॉक्टर इसरार अली रहमा की एक वीडियो मौजूद है, वहाँ पर भी वो आप वाली बात करते हैं यहूदियों के हवाले से, लेकिन वो भी ये इलियाउज़ बिल्लाह नाउज़ बिल्लाह जैसे कलिमात इस्तेमाल नहीं कर रहे कि तो क्या अब वो भी नबी इस्लाम के बेअदब होंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। उन किताबों में, हालांकि इस वक्त मुफ्ती तकी साहब की जो किताब है, क्या नाम बताया आपने? बाइबल से कुरान तक। बाइबल से कुरान तक, अगर आप उसके मुकदमे ही को देख लेंगे, ठीक है, उसी किताब के मुकदमे में, अब उसके अंदर मान लीजिए 1000 कुफ्र लिखे हुए हैं ईसाइयों के, तो अब 1000 मरतबा तो इयाज़ बिल्लाह नहीं आएगा ना। लेकिन अगर इजमालन मान लीजिए किसी बात को एक शख्स ये नकल करता है कि इयाज़ बिल्लाह मसीहियों के ये कुफ्री अकीदे हैं, और यहाँ हम उनका जवाब देंगे, तो बस काफी हो गई बात, क्योंकि उसी किताब में लिखी हुई है। तो एक जगह नहीं, 10 जगह मुफ्ती तकी साहब ने ये बात लिखी होगी। बाकी डॉक्टर इरशाद साहब ने हजारों वीडियोज है, मैंने उनकी इत्तेफाक से कोई वीडियो मुकम्मल नहीं देखी, बहुत सारी शॉर्ट वीडियो जरूर देखी है, तो उनके बारे में तो मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता हूँ। और मुझे यकीन है कि उन्होंने बहुत से मौकों के ऊपर इयाज़ बिल्लाह या इयाज़ बिल्लाह या कोई और तरीका अदब के मलहूज़ रखने का किया होगा, और मैं उनको इसीलिए बेअदब नहीं समझता हूँ। एक चीज़ ये भी ध्यान में रखनी चाहिए कि इंजीनियर जिसका जो आपके उस्ताद हैं, उनका आप मुवाजना डॉक्टर इसरार साहब से कर रहे हैं या मुफ्ती तकी साहब से कर रहे हैं, आपको नहीं लगता, जरा दिल पे हाथ रख के बताइएगा कि इनमें अवामी परसेप्शन बेअदब और बाअदब होने का किसके ताल्लुक से है? जी जी, मैं समझ रहा हूँ। नहीं समझ नहीं, जरा बता भी दे। अवामी तासुर तो मेरे ख्याल से डिटरमाइन नहीं करता। नहीं, डिटरमिन करता है, अवामी तासुर ही करता है। उसकी वजह यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर यह फरमाया कि जब जनाजा जा रहा था तो लोगों ने उस शख्स की तारीफ की जिसका जनाजा जा रहा था, आपने फरमाया वजबत, जन्नत वाजिब हो गई, ये अवामी परसेप्शन है। दूसरे जनाजे के बारे में जब लोगों ने उसकी बुराई की तो आपने फरमाया वजबत, जहन्नम वाजिब हो गई, ये अवामी परसेप्शन है। तो अवामी परसेप्शन बहुत मैटर करता है।
تو یہ نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی شخص کی برائی ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ اسی کی بنیاد پر جنت اور جہنم کا فیصلہ کرے گا. لیکن یہ چیز بھی ڈٹرمن کرتی ہے. تو جو عوامی پرسپشن ہے وہ آپ انجینئر کو ایک طرف بٹھا لیں اور ڈاکٹر اسرار صاحب کو دوسری طرف بٹھا لیں, انجینئر کو ایک طرف بٹھا لیں اور مفتی تقی صاحب کو آپ دوسری طرف بٹھا لیں. دنیا, میں کہتا ہوں کہ جو انجینئر کے کمرے میں بیٹھ کر اس سے علم حاصل کر رہا ہوگا نا, وہ بھی یہ کہے گا بھائی مفتی تقی صاحب کی جو زبان ہے وہ زیادہ دھلی صاف ستھری ہے, ان کے یہاں دوسروں کی تنقید نہیں کی جاتی ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب کے یہاں دوسروں کی تنقید نہیں کی جاتی ہے, باوجود کہ بہت سے علماء نے ان سے اختلاف کیا, لیکن انہی علماء کے اساتذہ کو وہ شیخین کے نام سے یاد کرتے تھے. اس میں ایک شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی اور دوسرے شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی ہیں. تو جبکہ انہی کے شاگرد ڈاکٹر اسرار صاحب سے بہت سے تفسیری امور کے اوپر اختلاف کرتے تھے, اور یہ اختلاف تو امت میں چلتا ہی رہے گا. تو اختلاف اس طریقے سے ہوتا ہے, آستینے چڑھا کے گالیاں دے کر اختلاف نہیں ہوتا بھائی. تو جس آدمی کی زندگی بے ادبی سے عبارت ہو, یہاں پر آپ اس کے ادب کا ڈیفینڈ کر رہے ہیں. جی میں سمجھ گیا. آپ نے ایک بات کی تھی کہ آپ نے ڈاکٹر اسرار علیہ رحمہ کی ساری ویڈیوز تو نہیں دیکھی, لیکن یہ حسن ظن رکھتے ہیں کہ انہوں نے نعوذ باللہ یا اعوذ باللہ جیسے کلمات استعمال کیے ہوں گے. تو کیا یہ حسن ظن انجینئر صاحب کے حوالے سے بھی رکھا جا سکتا ہے؟ کیسے کروں؟ ایک میں نے پہلے کہہ دیا کہ پوری زندگی جس آدمی نے بے ادبی کی ہو, تنقید کے نام پر تنقید کی ہو, جیل میں جانے سے پہلے ہاف کمپرومائز ہو, جیل میں آنے کے بعد فل کمپرومائز ہو, ایسے آدمی کے بارے میں کہاں تک حسن ظن رکھے بھائی؟ بالکل, میں آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں کہ وہ بزرگوں اور بابوں حسن ظن کا کوئی موقع تو دے ہمیں, ہم تو چاہتے ہیں حسن ظن رکھے, اور بندہ موقع ہی نہیں دیتا. جی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب مجھے ایک بات بتائیں, سن لیجیے, مفتی شمائل کی ڈیبیٹ ہوئی, آگ کس کو لگی؟ انجینئر کو. بھائی تجھے آگ کیوں لگ رہی ہے؟ بھائی پاکستان میں اگر یہ ڈیبیٹ ہو, دونوں کے اوپر 295 سی لگ جاتی, اور مفتی شمائل پہ تو 295 اے لگتی. اب مجھے بتائیں کہ جب یہ بات غلط ثابت ہو گئی کہ مفتی شمائل نے دستبوسی کی ہے, تو بھائی پوری عمارت آپ کی تو ڈھہ گئی نا. تو آپ ایک پبلک پلیٹ فارم پہ جہاں آپ کو ملینز آف لوگ دیکھ رہے ہیں, اور آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ سارے ملینز لوگ میرے شاگرد ہیں, وہاں بیٹھ کر آپ جھوٹی بات کیوں کر رہے ہیں؟ اور اگر کرنی ہے تو پہلے تحقیق کریں. اب دیکھیں ڈاکٹر اسرار کے تعلق سے میں نے کوئی کہا تو نہیں کہ ہاں یا نہ, میں نے کہا میں نے دیکھا نہیں, آئی ڈونٹ نو. تو بالکل مجھے معلوم ہے کہ اس ویڈیو کو لاکھوں میں نہیں تو ہزاروں میں تو دیکھیں گے. یہ طریقہ ہوتا ہے گفتگو کرنے کا. تو آپ ذمہ دار, آپ یعنی ڈیبیٹ ہوئی ایسی کہ جس کو غیر مسلموں نے جس کے اثر کو محسوس کیا, عرب نے محسوس کیا, عجب نے محسوس کیا. آگ لگی تو ایک ہی جگہ, اور وہ ہے جہلم. ایسا کیوں ہوا؟ مجھے آپ جواب دیں اس کا کہ آپ کے استاد محترم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, کیوں کمپرومائز؟ کہ شاید ان کو جو ہے وہ غلط خبر پہنچائی گئی کہ انہوں نے دستبوسی کی ہے, جبکہ یہ حقیقت پر مبنی نہیں تھی. اگر یہاں ہے نا تو بھائی صاحب پھر بہت ساری چیزیں ان کو غلط ہی بتائی گئی ہیں, اور انہی کو چلا رہے ہیں وہ. جی چلیں, بہت شکریہ مفتی صاحب. ایک اور چیز میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا آپ کے نزدیک یہودی اور عیسائی عورت سے آج کی ڈیٹ میں شادی کی جا سکتی ہے؟ یہودی اور عیسائی اگر پریکٹسنگ ہیں, یعنی وہ یہودیت اور عیسائیت کو مانتے ہیں, تو بالکل ان سے نکاح کا جواز ہے. ہاں سویلائزیشنلی یعنی اس کو آپ کلچرلی کیسے دیکھتے ہیں, مثلا ایک کتاب ہے احکام القرآن امام جساس کی, اور اس میں انہوں نے, اور یہ کوئی بہت عرصہ پہلے میں نے یہ پڑھا تھا, اس لیے ہو سکتا ہے کہ حوالہ میرے ذہن میں نہ ہو, عبداللہ ابن عمر یا عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہما میں سے کسی ایک کا فتویٰ ابو بکر جساس نے احکام القرآن میں نقل کیا ہے, سورہ مائدہ کی اس آیت کے تحت کہ جہاں اہل کتاب سے نکاح کی اجازت دی گئی ہے, وہاں انہوں نے لکھا ہے کہ میں اس چیز کو ناپسند کرتا ہوں کہ ایک مسلمان کسی کتابیہ سے نکاح کرے. انہوں نے کہا میں ناپسند کرتا ہوں, یعنی یہ ان کی ایک رائے ہے. کیوں؟ اس کی وجہ انہوں نے بتائی کہ اس سے اولاد کے پکے سچے مسلمان ہونے کا جو امکان ہے وہ ذرا کم ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر میں ایک غیر مسلم ماں ہے. یہ اس وقت کی بات ہو رہی ہے جبکہ پورا معاشرہ پکا مسلمان ہے. بچہ گھر سے باہر نکلے گا تو اسلام کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں دیکھے گا. لیکن اگر آپ کفرستان میں رہتے ہیں جہاں آپ اسلامی مظاہر آپ کے ارد گرد نہیں ہیں, مساجد سے کتنے مسلمان, خصوصاً یورپی ممالک میں مساجد سے کتنے مسلمان کنیکٹڈ ہیں, ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں یہاں رہتے ہیں. تو اگر ایسے ماحول میں ایک شخص کسی کتابیہ سے نکاح کرتا ہے, یہودیہ سے یا عیسائی عورت سے, تو یہ کیسے ممکن ہوگا کہ اس کے بچے ایمان کے اوپر یا اسلام کے اوپر باقی رہیں؟ ہو سکتا ہے کہ ایمان پہ باقی رہیں تو کم سے کم اسلام پریکٹس میں نہیں آئے گا. کیوں؟ چونکہ مظاہر اسلام باہر نہیں ہے اور گھر میں بھی اسلام فل نہیں ہے. تو اس لیے رائے تو یہی دی جائے گی, لیکن جو شریعت کا حکم ہے اس کو کوئی نہیں بدل رہا ہے, یعنی شرعاً یہ جائز ہوگا, اس کو زنا نہیں کہیں گے. جی ایک چیز آپ نے یہ فرمائی تھی شروع میں کہ پریکٹسنگ یہودی اور عیسائی عورت ہو تو اس سے شادی کی جا سکتی ہے. تو پلیز کیا آپ ہمیں تھوڑا سمپل کر کے بتا سکتے ہیں کہ پریکٹسنگ یہودی, پریکٹسنگ کا مطلب یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد عیسائیوں کی ہے جن کو ہم دیکھتے ہیں اپنے ارد گرد ماحول میں کہ وہ اپنے آپ کو عیسائی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ عیسائی گھر میں پیدا ہو گئے. لیکن اگر آپ ان سے کہیں کہ اچھا تو کیا آپ ٹرینٹی میں بلیو کرتے ہیں, کیا آپ حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں, کیا آپ حضرت عیسیٰ کو گاڈ ہی صحیح کچھ مانتے ہیں کہ نہیں ہم کچھ نہیں مانتے, کرسمس منا لیتے ہیں بس, اتنے اس حد تک ہم عیسائی ہیں. تو یہ لوگ دراصل ملحد ہیں. یہ ایسا ہی ہے کہ اگر کوئی شخص اسلام چھوڑ دے لیکن عید کے دن کا شیر نہ چھوڑے, تو بھائی اب آپ اس کو یہ کہیں گے کہ ابھی اس کو آپ اس وجہ سے مسلمان تو نہیں کہیں گے نا, یہ کہیں گے ملحد ہو گیا, شیر کھا کے کوئی آدمی مسلمان نہیں ہوتا. تو ایسے ہی بہت سارے شیر خور عیسائیوں میں بھی ہیں, تو وہ بس کرسمس کی حد تک کے عیسائی ہیں, باقی وہ عیسائی نہیں ہیں. تو ان کو آپ ملحد کی زمروں میں رکھیں گے, ان سے جائز نہیں ہے نکاح کرنا.
جی، جو آپ نے شروع میں یہ اسپیسیفکلی بتایا کہ جو لوگ جو عیسائی ٹرینٹی میں بلیو کرتے ہیں، تو میں کنفرم کرنا چاہوں گا کہ ایسے عیسائیوں سے بھی شادی کرنا جائز ہے اسلام میں؟ ایسے عیسائی تو خود قرآن کے نزول کے وقت موجود تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کی تردید کی ہے کہ تم ولا تقولوا ثلاثہ، کہ تم تین کیوں کہتے ہو؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کیوں کہتے ہو؟ حضرت مریم کو خدا کیوں مانتے ہو؟ تو عیسائیوں کا ایک فرقہ جو کسی زمانے میں رہا ہوگا وہ حضرت مریم کو خدا مانتا تھا، آج بھی بہت سے فرقے ان کے یہاں ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عیسائیوں کے وہ عقائد کے جن کو جو آج موجود ہیں، قرآن نے تو ان کی تردید کی ہے، اس کے باوجود مسیحیوں سے اور عیسائی خواتین سے نکاح کو جائز کرا دیا ہے۔ جی، اگر اسی طریقے سے ہم یہودی عورت سے نکاح کے حوالے سے بات کریں تو قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ وہ تو عیسیٰ علیہ السلام پر تو الزام لگاتے تھے کہ وہ تو نعوذ باللہ ولد الحرام ہیں، اور سیدہ مریم کے حوالے سے یہ اس طرح کی غلط چیزیں بیان کرتے تھے۔ تو کیا ایسی یہودی عورت سے بھی شادی ہو سکتی ہے جو کہ عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے یہ سب مانتی ہو؟ میں نے جیسے کہا کہ اگر کوئی شخص، کوئی خاتون گستاخی کرتی ہے، انبیاء کی شان میں گستاخی کرتی ہے اور علی الاعلان کرتی ہے، تو ایسی خواتین سے تو بالکل جائز نہیں ہونا چاہیے، جائز نہیں ہوگا، چونکہ یہ صرف مسئلہ سویلائزیشن کا نہیں ہے۔ جو عورت عملاً گستاخی کر رہی ہے وہ اپنے بچوں کو وہی سکھائے گی۔ لیکن اگر یہودی، آج بہت بڑی تعداد میں یہودی ہیں جن کا تعلق صرف یہ ہے کہ ہاں بھی وہ تورات کو مانتے ہیں اور سینیگوگ میں جاتے ہیں، باقی حضرت عیسیٰ کے تعلق سے ان کا کیا نظریہ ہے، بہت سو کا کوئی نظریہ نہیں ہے، اور بہت سو کا نظریہ یہ ہے کہ نہیں حضرت عیسیٰ بھی ٹھیک ہی تھے۔ ایک بڑی تعداد یہودیوں کی حضرت عیسیٰ کو وہ نہیں مانتی جو آپ کہہ رہے ہیں، یعنی انہوں نے اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو اگر اس طرح کی کوئی یہودی ہے جو گستاخی عملاً نہیں کرتی ہے، اعتقاداً کرتی ہو، آپ نے جو تقسیم کی نا عقیدے والی گستاخی، عمل والی گستاخی، تو عقیدے والی گستاخی کر رہی ہے تو کرے، لیکن عملاً نہیں کرنی چاہیے، اس سے نکاح جائز نہیں ہوگا۔ یعنی کہ وہ اگر دل میں مانتی ہے کہ نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام ایسے ہیں تو ان سے شادی ہو سکتی ہے، لیکن بیان نہیں کرنا چاہیے اس کو۔ اگر وہ عملی طور پر گستاخی کر رہی ہے کسی بھی نبی کی تو اس سے نکاح جائز نہیں ہوگا۔ تو کیا یہ عملی طور پر گستاخی ہے کہ وہ دل میں مانتی ہے عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے کہ وہ نعوذ باللہ ویسے تھے؟ نہیں، عمل ہے، عمل ہم اپنے اعضاء سے کرتے ہیں، اپنی زبان سے کرتے ہیں۔ دل میں اگر کوئی چیز ہے اس کا تعلق دل کا عمل تو ہو سکتا ہے، لیکن وہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کوئی دوسرا بندہ نہیں جان سکتا۔ جی، ایک اور چیز پلیز مجھے یہاں پر کنفرم کر دیں، یہ ڈاؤٹ بھی ہے ہماری کہ جو انجینئر صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی تھی اس کے پورے کانٹیکسٹ کو ہم ختم کر دیتے ہیں، لیکن جو مسیحی عورت نبی اسلام کو ویسا مانتی ہے جیسا انجینئر صاحب بتا رہے تھے، تو کیا وہ عقیدے کی حد تک رکھتی ہے؟ جیسے آپ نے یہ بتایا کہ وہ عملاً اس کا اظہار نہیں کرتی، تو کیا اس عورت سے شادی کی جا سکتی ہے اسلام میں؟ میں نے تو پہلے کہہ دیا ہے کہ کسی بھی نبی کی عملی گستاخی کرنے والی عورت سے نکاح جائز نہیں ہوگا۔ اب اگر کوئی عورت اپنے دل میں کچھ چھپائے بیٹھی ہے تو اس کو آپ یعنی پتہ کیسے چلے گا کہ اس کا عقیدہ کیا ہے، سوائے اس کے کہ وہ مسیحیہ ہے، دیٹس اٹ، اور اس سے نکاح جائز ہے۔ لیکن میں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ آج کا جو ماحول ہے کہ جس میں مظاہر اسلام، بالکل شاعر اسلام ختم ہو چکے ہیں، یہاں تک کہ بہت سے مسلم ملکوں میں شاعر اسلام کی کوئی پابندی نہیں ہے، تو ایسی عورت سے نکاح نہیں کیا جانا چاہیے۔ یہ بھی صحابہ کا ہی فتویٰ ہے، لیکن کیا جانا چاہیے، اور زنا میں فرق ہے، یعنی اس کو ہم زنا نہیں کہیں گے۔ جی، چلیے، بہت شکریہ مفتی صاحب یہ چیز بھی ہمیں کنفرم کرنے کے لیے۔ اب آتے ہیں ہم کچھ اپنے پروگرام کے لاسٹ سیگمنٹ پر، اس میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ابھی حال ہی میں افغانستان میں قانون سازی ہوئی جس پر بہت سے لوگ تنقید کر رہے ہیں، جس میں سب سے بڑی جو چیز ہائی لائٹ کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو قانون سازی کی گئی ہے وہ سوسائٹی کو مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر کی گئی ہے، یعنی کہ اگر کوئی مذہبی عالم جو ہے کوئی جرم کرتا ہے تو اسے یہ میری نظر سے نہیں گزرا، کسی نے پوسٹ ضرور کی، کہیں میں نے دیکھی کہ بھئی یہ تقسیم کی ہے، لیکن ڈیٹیل میں نے نہیں دیکھی، لیکن آپ مجھے بتائیں اگر ایسی کوئی بات ہے تو۔ جی، جہاں تک میں نے یہ چیز اسٹڈی کی ہے وہ یہ ہے کہ مذہبی علماء کے لیے الگ سزائیں ہیں، اور جو سیاستدان ہیں ان کے لیے الگ سزائیں ہیں، اور جو عام لوگ ہیں ان کے لیے الگ سزائیں ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جو مذہبی علماء ہیں ان کو صرف وارن کرنا ہی انف ہے جرائم سے روکنے کے لیے، اور اس کے مقابلے میں جو عام الناس ہیں، یعنی اگر کوئی عالم جو ہے وہ زنا میں خدا نخواستہ ملوث ہو جائے، چوری میں ملوث ہو جائے، تو اس پہ کوئی سزا نہیں، تعزیراتی سزا کے حوالے سے انہوں نے یہ قانون سازی کی ہے۔ جی، یعنی حدود و قصاص سے ہٹ کر جو عام تعزیرات ہیں ان کے تعلق سے تو مجھے تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا، کیونکہ میں نے صرف ایک پوسٹ اتنی ہی جتنی آپ نے کہی دیکھی ہے، لیکن میں نے وہاں کے قوانین جو بھی پاس ہوئے ہیں ان کا تفصیلی جائزہ نہیں لیا، تفصیلی کا اجمالی بھی جائزہ نہیں لیا۔ صرف ایک قانون جو میرے سامنے آیا وہ اس کے تعلق سے آیا، شان رسالت میں گستاخی یا توہین کے تعلق سے، کہ بھائی اس میں اگر توبہ کر لی تو اتنے سال کی، اور اگر دوبارہ کیا تو پھر سزائے موت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بیلنس قانون ہے، لیکن یہ جو تفریق والی بات کی ہے یہ آپ دوسرے شخص ہیں جو مجھے بتا رہے ہیں، اور تفصیلات میرے سامنے نہیں ہیں، جب تک کہ میرے سامنے ان قوانین کی تفصیلات نہ ہو تو میں اس وقت تک کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا۔ بالکل فیئر انف۔ انجینئر تو ہوں نہیں میں، کسی نے بتایا اور میں نے کامنٹ کر دیا۔ جی، مفتی صاحب ایک اور چیز کنفرم کر دیں کہ آپ نے اویس ربانی صاحب کے پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ گستاخی کی سزا ظاہر پر دی جائے گی۔ ہاں، اور یہ بھی بتا دوں میں اویس ربانی صاحب ہی کے پروگرام میں گستاخی اور بےدبی میں نے فرق کیا تھا، مجھے یاد آیا کہ انہی کے پروگرام میں آپ نے اگر دیکھا ہوگا تو یہ بات یاد رہی ہوگی۔ جی، سوری، لیکن اس پروگرام میں آپ نے معذرت کر دی تھی یہ کہنے سے کہ میں گستاخی کے حوالے سے اپنا موقف نہیں دوں گا، اسلامی نظریاتی کونسل جو فیصلہ سنائے گی وہی میرا موقف ہوگا، تبھی میں نے اسٹارٹنگ میں یہ سوال کیا تھا۔ جی، میں سوال عرض کر رہا تھا کہ گستاخی کے حوالے سے آپ نے کہا تھا کہ گستاخی
گستاخی کی سزا ظاہر پر دی جائے گی. لیکن اگر ہم باقی سزاؤں کو بھی دیکھیں, سب سے بڑی سزا جو قتل کی سزا ہے, تو وہاں پر بھی انٹینشن کو ملحوظ خاطر رکھا جاتا ہے. جو قتل خطا ہے اس کے لیے الگ سزا ہے, اور جو جان بوجھ کر قتل کرنا ہے اس کے لیے الگ سزا ہے. تو یہاں پر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انٹینشن کو نہیں دیکھا جائے گا, صرف ظاہر کو دیکھا جائے گا؟ قتل خطا اور قتل عمد میں آپ جو فرق کرتے ہیں وہ نیت کی بنیاد پر کرتے ہیں, یا قتل کی بھی 3 طرح کے ہیں, قتل عمد, قتل شبہ عمد اور قتل خطا, یا ہتھیار کی بنیاد پہ کرتے ہیں؟ یہ تو آپ بہتر بتا سکتے ہیں. ایک آدمی نے ایک کلوز پراکسیمیٹی پہ گولی چلا دی, بندوق ہے اس کے پاس, سامنے والے کے گولی چلا دی. کلوز پراکسیمیٹی کہہ رہا ہوں, ایک ہے بہت دور, وہ سمجھ رہا تھا کہ ہرن ہے, اور بہت دور کہیں کچھ اس کو لگا کہ شاید ہرن ہے, اور اس نے گولی چلائی اور وہ بندہ نکلا انسان. یہ قتل خطا. یعنی اس میں اس کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اگر وہ ثابت کر دے کہ بھائی میں تو ہرن کا شکار کرنے کے لیے گیا تھا, ہرن کو مارا تھا, یہ بندہ کہاں سے آیا, بس ہو گیا کافی. اب دل تو چیز کا کوئی دیکھ نہیں رہا. لیکن اگر مان لیجیے وہ کلوز پراکسیمیٹی میں ہے اور وہاں سے اس نے گولی چلائی, تو اس کو قتل خطا نہیں کہا جائے گا. وہ کہے گا نہیں یہ غلطی سے ہو گیا, نہیں میں تو اس کو ہرن سمجھ رہا تھا, بھائی 20 فٹ کے اوپر بندہ ہے تو اس کو ہرن کیسے سمجھ رہا تھا. تو اب یہاں نیت نہیں دیکھی جائے گی, ہتھیار دیکھا جائے گا. ہتھیار دلیل بنے گا کہ اس بندے کی نیت کیا تھی. ورنہ تو ہر قاتل یہ کہے کہ میری نیت تو اصلاح تھی معاشرے کی, میں تو اس کو پیار کر رہا تھا, وہ تو گولی لگ گئی اس کے, تو کوئی بھی قاتل اس کو آپ کبھی سزا ہی نہیں دے پائیں گے. تو یہاں پر جو فیصلہ ہوتا ہے وہ ہتھیار کی بنیاد پر ہوتا ہے. تو یہ جو قیاس آپ نے کیا یہ قیاس غلط ہے. اب آ جائیں گستاخی کے اوپر. ایک آدمی اگر گستاخی کرتا ہے اور ظاہری طور پر, تو ہر گستاخ جو دل سے بھی گستاخی کر رہا ہوگا, جب اس کو سزا دی جائے گی نا, تو وہ یہ کہے گا میری تو نیت کچھ اور تھی, وہ غلطی سے ہو گیا. تو پھر تو لا اینڈ آرڈر کبھی بھی مینٹین ہو ہی نہیں پائے گا. تو یہ دیکھا جائے گا نا کہ اس کی یعنی اس نے واقعی ظاہراً گستاخی کی ہے یا اس نے گستاخی نہیں کی ہے. دل میں اس کا اعتقاد ہے, دل میں کچھ بھی ہو, اس کے اوپر کوئی سزا نہیں ہے. لیکن اگر زبان سے اس نے کہا ہے اور یا لکھ دیا ہے, اس نے کوئی بات لکھ دی ہے گستاخی والی, تو آبویسلی اس کے اوپر سزا جاری ہوگی. لیکن میں نے ابھی جیسے کہا کہ افغانستان کے تعلق سے جو قوانین آئے ہیں, جو صرف وہ ایک قانون میں نے پڑھا, 2-3 اور قوانین میرے ذہن میں اس وقت نہیں ہے, لیکن وہ والا قانون چونکہ آئی کیچی تھا کہ ہاں یہ انہوں نے ایک نئی بات نکالی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں توہین رسالت والے مسئلے میں کہ اگر کوئی شخص توبہ کر لیتا ہے تو اس کو پھر اتنے سال کی سزا ہے, شاید 2 سال کی سزا ہے یا 6 سال کی, میرے ذہن میں نہیں ہے. لیکن اگر وہ دوبارہ پھر اگر یہ حرکت کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے, اب یہ ثابت ہو گیا کہ آدمی گستاخ ہے, جبھی تو ریپیٹ کر رہا ہے نا. پہلی آپ نے ایک مرتبہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے سکتے ہیں, دوبارہ تو نہیں دیں گے. تو اب انہوں نے اس کو سزائے موت بھی نہیں دی, اور معاملے کی سنگینیت کو اس طرح باقی رکھا کہ ویسے ہی نہیں چھوڑ دیا, بلکہ کچھ نہ کچھ سزا بھی دی, اور اس کے بعد پھر دوبارہ اگر وہ یہ حرکت کرے گا تو سزائے موت. آئی تھنک یہ بہت بیلنس قانون ہے. جی مفتی صاحب, ایک جو آپ نے یہ بات کی تھی کہ اگر ہم نیت کو دیکھیں تو وہ تو سزا کے ٹائم پہ جو ہے وہ مجرم بھی, گستاخ جو اصل میں ہوگا وہ بھی معافی مانگ لے گا اور وہ کہے گا کہ میری نیت گستاخی کی نہیں تھی. تو یہاں پر اگر ہم اس کو تھوڑا اور اس کی تحلیل کریں, ایک تو یہ ہے کہ جو عام گستاخ ہیں جن کا پورا ٹریک ریکارڈ ہی ایسا ہے کہ وہ گستاخی کرتے ہیں, لیکن اگر کسی کی بات میں, کسی کی کنٹروورشل اسٹیٹمنٹ میں کوئی ابہام ہے اور خاص کر وہ مذہبی اسکالر ہے, تو کیا ایسی صورتحال کے اندر بھی صرف ظاہر کی بنیاد پر اس کو مطلب آپ اپنے استاد کے دفاع میں پورا زور لگا کر میری زبان سے یہ کہلوانا چاہتے ہیں کہ 295C غلط لگا؟ اگر یہ بات ہے, میں تو پہلے کہہ چکا ہوں. ہاں پہلے کلیئر ہو گیا, پہلے کلیئر کر دیا کہ وہ گستاخ نہیں ہے. میں جسٹ یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے جو پریمس بلڈ کیا ہے اس میں انٹینشن کو آپ نے کوئی بھی جگہ نہیں دی, جبکہ اگر کہیں پہ ابہام موجود ہو, کوئی عالم ہو, ہم صرف انجینئر صاحب پر نہیں بلکہ دیگر اسکالرس پر بھی فتوے لگے ہیں, اگر ابہام موجود ہے تو وہ ابہام الفاظ میں ہی ہے نا. اگر وہ ابہام کہاں ہوگا, وہ یہ کہے گا کہ نہیں میری نیت ایسی تھی ویسی تھی. بھائی ابہام میں تو ابہام بھی تو الفاظ ہی میں ہوگا نا. مثال کے طور پر وہ جو سمجھ لیں کہ جنید جمشید والی کنٹروورسی ہوئی تھی, اب مجھے ایگزیکٹ الفاظ ان کے یاد نہیں رہے, یا مفتی طارق مسعود صاحب نے کینیڈا میں ایک بیان دے دیا تھا. اچھا میں یہ بھی بتا دوں کہ مفتی طارق مسعود صاحب کو اپوز میں نہیں کیا تھا, ٹھیک ہے, جو مفتی صاحب کو برا بھی لگا ہوگا, اور ظاہر ہے کہ وہاں میں انڈیا کی صورتحال اور امریکہ کی صورتحال الگ ہے, پاکستان کی صورتحال الگ ہے. مفتی صاحب کے قریبی لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ بھائی آپ نے کیا کہہ دیا. تو خیر اینی ویز, وہ ایک واٹس ایپ گروپ کے اوپر میں نے یہ کہا کہ مفتی صاحب کا رجوع بھی کوئی رجوع ہے, رجوع کریں تو صحیح سے کریں رجوع. وہ جو انہوں نے قرآن کی آیت کے تعلق سے ایک بات کہی تھی نا, آپ کو شاید یاد ہو, تو رجوع ان کو بغیر کسی قیل و قال کے کرنا چاہیے, تو جو بعد میں انہوں نے کر لیا, بات ختم ہو گئی. یعنی ہم نے بھی دینی حمیت میں ہی بات کہی تھی, ورنہ مفتی طارق مسعود صاحب سے کوئی ہماری خدا نخواستہ دشمنی کوئی ہے, ہمارے دوستوں میں سے ہیں. تو پوائنٹ یہ ہے کہ یہ ابہام والی بات ہے, یہ ہے ابہام کہ ایک آدمی یہ کہے کہ نہیں بھائی میں رجوع کرتا ہوں, مجھے یہ نہیں یہ کہنا چاہیے تھا, میں یہ کہنا چاہ رہا تھا. الفاظ ہی سے تو اس نے ثابت کیا نا کہ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا, میری زبان سے یہ لفظ نکل گیا, تو ٹھیک ہے دیٹس فائن. لیکن ایک آدمی اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو العیاذ باللہ گالیاں دے, تو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بھائی نہیں یہ تو ابہام ہے, نہیں وہ کچھ اور کہنا چاہ رہا تھا. گالی تو گالی ہوتی ہے نا. بالکل بالکل. تو اس میں آپ نیت کیسے نکال کے لائیں گے؟
जी जी, मैं केस स्टडी रख देता हूँ यहाँ पर ठीक है। कि कभी कभार जो आपने मिसाल दी मुफ्ती तारिक मसूद साहब वाली, आपने कहा कि इबहाम अल्फाज के अंदर ही मौजूद होता है, लेकिन कभी कभार ऐसी स्टेटमेंट आती है हमारे उलमा किराम की तरफ से, मैं उस चीज़ को शुरू नहीं करना चाहूँगा, फिर आप मुझे कहेंगे कि इंजीनियर साहब तो यही काम करते हैं। जस्ट मैं इशारा कर देता हूँ कि जो हमारे बरेलवी मकतबा फ़िक्र के कुछ उलमा हैं, उन्होंने गिरफ्त की हमारे देवबंद के अकाबरीन की, तो वहाँ पर तो ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जिनके इबहाम के अंदर भी मतलब हम डाउटफुल हैं, सिर्फ हमें इंटेंशन बचाती है उन पर तकफीर का फतवा ना लगाने की कि वो बहुत जय्यद आलिम थे, तो वो नाउज़ुबिल्लाह ऐसी बात नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंटेंशन बचाती है कि जी नहीं नीयत ये थी, नहीं, बल्कि ये मैं आप मुझे उस तरफ ले जा रहे हैं कि जिस मौजू के ऊपर मैं आमतौर से गुफ्तगू नहीं करता हूं और नहीं मेरी न मैं करना चाहता हूं, और उसकी वजह है कि चूंकि हमें अपने मैदान की हिफाजत करनी है। लेकिन ये जहन में रखना चाहिए कि बहुत सी मरतबा ऐसा भी हुआ है कि जो बात जैसी थी वैसी नहीं कही गई और इसलिए वो गुस्ताखाना लगी। जी, एक और चीज़ मुझे बता दें कि जैसे सैयदना उमर के दौर में जब कहत साली हुई तो वहाँ पर चोर की सज़ा को उन्होंने टेम्परेरी तौर पर जो है वो ख़त्म कर दिया, तो वो भी वहाँ पर भी उसके पीछे इंटेंशन ही मलहूज़ खातिर थी कि चलें इस दौरान मजबूर हैं लोग चोरी करने के लिए, वो ये सब चीज़ें कर देते हैं, तो क्या उस चीज़ का इज्तिहाद यहाँ पर नहीं किया जा सकता कि गुस्ताखी में भी इंटेंशन देखी जाएगी? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है कि यानी लोगों को गुस्ताखी करने की ऐसी क्या नौबत आ रही है कि गुस्ताखी नहीं करेंगे तो भूखे मर जाएंगे, क्या ऐसी कोई सिनेरियो है? नहीं, मैं उलमा का दिफा कर रहा हूँ कि उलमा पर नहीं लगनी चाहिए। नहीं, देखिए अभी तो आप थोड़ी देर पहले कहने लगे कि भाई अफगानिस्तान के ताल्लुक से ये खबर आ रही है कि वहाँ उलमा के लिए कवानीन अलग हैं, इससे तो माशरे में तफरीक हो जाएगी ना कि आम लोग कुछ भी कहे उसको खट से पकड़ लिया और आलिम कुछ भी कहता फिर, ये क्या बात हुई? अगर आलिम गुस्ताखी करेगा तो उसके ऊपर भी सजा होगी और आमी अगर गुस्ताखी करेगा तो उसके ऊपर भी सजा होगी। शर्त ये है कि गुस्ताखी साबित होनी चाहिए, ये शर्त है, गुस्ताखी साबित होनी चाहिए बिला कीलो काल के, बगैर किसी इबहाम के, और इबहाम भी अल्फाजी में निकलेगा, यानी अगर एक आदमी लिख रहा है अलियाज़ बिल्लाह गाली दे रहा है तभी तो गुस्ताखी साबित होगी ना, इसके अलावा और कौन से साबित और किस तरीके क्या तरीका है साबित करने का? लेकिन अगर एक आदमी कह रहा है कि नहीं ये स्टेटमेंट है, इसके दो माना निकलते, मैं नहीं, मेरा ये वाला माना मुराद है, हाँ मैं इससे भी रुजू करता हूँ और मुझे इससे बेहतर अल्फाज का इंतखाब करना चाहिए था, तो ये आप आलिम को भी दे और आमी को भी दे, दोनों को हक बराबर होना चाहिए। मैं समझ गया आपकी बात। एक और चीज़ प्लीज़ लास्ट पे इसको भी एड्रेस कर दें कि अभी रिसेंटली आपका एक प्रोग्राम हुआ था, उसमें आपसे सवाल किया गया था कि क्या इंजीनियर साहब के हवाले से आपके पास कोई रिपोर्ट्स हैं कि उनको सुनने के बाद लोग मुल्हिद हुए हैं, तो आपने वहाँ पर इंजीनियर साहब के हवाले से तो गुफ्तगू नहीं की कि मेरे पास ऐसी रिपोर्ट नहीं है, लेकिन आपने अलबत्ता गामदी साहब के हवाले से ये फरमाया था कि उनकी डॉक्ट्राइन के अंदर मुल्हिदीन को सेटिस्फाइंग आंसर्स नहीं मिलते, ये स्टेटमेंट आपकी थी। तो आजकल गामदी साहब की इल्हाद के ऊपर सीरीज़ भी चल रही है, तो प्लीज़ आप हमें कोई ऐसा सवाल बता दें जो हम उनसे पूछ सकें जो आपके मुताबिक उनकी डॉक्ट्राइन के अंदर उनका जवाब नहीं है। मेरे इल्म में नहीं है कि उनकी कोई इल्हाद के ऊपर सीरीज चल रही है, माशाल्लाह अगर चल रही है तो हम भी सुनेंगे, देखेंगे कि ऐसी क्या बात है। असल बात ये नहीं है कि हम कोई ऐसा टफ सा सवाल उनसे करें कि जी गामदी साहब जो है वो लाजवाब हो जाए, वो उवैस इकबाल ने उनको 10 मरतबा कर रखा है। असल बात यह है कि क्या मुल्हिदीन उनके जवाबों से सेटिस्फाई होकर ये कहते हैं कि भाई हाँ अब बात सही हो गई? उनके जवाबों को सुनने के बाद ऐसा लगता है कि सिवाय शुगर कोटिंग के और कुछ नहीं हुआ, यानी जो जहां भी एतराज हो रहा है ना किसी मुल्हिद को, गामदी साहब कहते हैं ये तो है ही नहीं इस्लाम में। मैं सोचता भाई आप आए अभी 20 साल पहले, 30 साल पहले आपको कोई जानता नहीं था, 1400 साल से एक प्रैक्टिस चली आ रही है, मैं कैसे मान लूँ आपकी बात? आपने जो एकदम ट्विस्ट कर दिया। मैं अक्सर मिसाल दिया करता हूँ गामदी साहब की जो डॉक्टरीन है वो ये है कि आपकी गाड़ी अगर खराब हुई और इंजन का अगर उसमें साइन आया तो गामदी साहब वहाँ इंजन के साइन पर टेप लगा देते हैं, गाड़ी ठीक हो गई। भाई इंजन खोल के जरा ठीक देखो तो इंजन में क्या प्रॉब्लम है, आपने इंजन के ऊपर इंजन के साइन के ऊपर टेप लगा दिया कि गाड़ी ठीक हो गई। ये डॉक्टरीन है, उनकी डॉक्टरीन का खुलासा है। तो असल ये है कि लोग ये कहते हैं, मसलन अगर उनकी डॉक्टरीन वाकई इतनी ज्यादा शानदार होती तो हारिस सुल्तान कब का इस्लाम कबूल कर लिया होता। हारिस सुल्तान ने तो कहता है कि भाई ना तो यहाँ लोंडी का मसला, ना बांदी का मसला, ना जिहाद का मसला, ना किसास का मसला, ना हाथ कटने का मसला, कोई मसला ही नहीं है इनके इस्लाम में, टेंशन ही नहीं है, काफिर भी काफिर नहीं, जहन्नमी भी जहन्नमी नहीं, सारे रास्ते जन्नत जाने वाले। अब जब कुछ है ही नहीं, बचा ही नहीं है, तो बंदा क्यों नहीं कबूल कर रहा इस्लाम? उसको एतराज ही उस पर था ना, उसको एतराज लोंडी का मसले पर है, उसको एतराज हज़रत आयशा के निकाह के मसले पर है, उसको जिन मसले के ऊपर एतराज है, गामदी साहब ने तो सारे मसले हल कर दिए ना, तो ये क्यों नहीं आ जाते? उनके मसले तो हल हो गए। तो बात यह है कि ये शुगर कोट इस्लाम है कि हर वो चीज के जो प्रॉब्लम आपको दे रही हो उसको आप इनकार कर दें। तो कैसे कोई आदमी, खुसूसन अगर मुल्हिद मुखलिस है, अगर कोई मुल्हिद मुखलिस है और वाकई वो ये समझता है कि इस्लाम में उससे तहकीक करके नतीजा निकाला है कि इस्लाम में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है उसके नजदीक, तो वो तो कभी भी ये डॉक्टर नहीं मानेगा। जी मान चुका होता 60 एपिसोड किए उसने। जी जी, मुफ्ती साहब आपने बड़ी खतरनाक बात ये की कि ओवैस इकबाल साहब ने गामदी साहब को लाजवाब कर दिया, जबकि मैंने भी वो डिबेट्स देखी हैं। मैंने नहीं कहा, ओवैस इकबाल खुद कहता है जी, मैंने ओवैस इकबाल की बात नकल की है। जी जी, वो तो खैर कैसर राजा साहब के हवाले से भी दावा करते हैं। वो उसने मेरे साथ डिबेट में ये कहा कि गामदी साहब इसका जवाब नहीं दे पाए, उस पर मैंने क्या कहा, भाई वो ना दे पाएंगे मैं दे देता हूँ, वो तो पब्लिकली कहा ना उसने। हाँ, तो वो उस हवाले से मैं कह रहा हूँ।
लेकिन उनकी डिबेट्स हमने भी देखी हैं गामडी साहब की। हम जो हैं वो सेटिस्फाइड हो जाते हैं उनके इस्तेदलाल से। मैं खुद बहुत सी ऐसी डाउट्स थी जो कि आपकी वीडियोस देखने की वजह से भी और गामडी साहब का कंटेंट सुनने की वजह से भी हमारा ईमान मजबूत हुआ। तो आपने कहा कि हारिस सुल्तान ने अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किया, तो वो तो हमेशा यही रीज़न देता है कि मेजॉरिटी लोग तो उनके साथ है ही नहीं। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ, वरना ऐसा नहीं है कि वो मेरी बात सुन के हारिस सुल्तान ने इस्लाम कबूल कर लिया, या मैं उस वक्त अपने आप को हक पर मानूंगा जब सारे मलाहिदा मेरी बात सुनकर इस्लाम कबूल कर लेंगे। इस्लाम कबूल करना या किसी का हिदायत पर आना, ये तो अल्लाह ताला तो की तौफीक की बात है। जिसको अल्लाह ताला तौफीक दे वो इस्लाम में दाखिल होगा, जिसको नहीं देगा वो नहीं जाए, चाहे कितनी ही बात हक की उसके सामने पहुंच जाए। असल बात ये है कि मुल्हिदीन गामदी साहब के नैरेटिव और उनके वर्ल्ड व्यू को सुनने के बाद क्या ये कहते हैं कि हाँ जी अब बात समझ में आ गई, लेकिन हम मानने के नहीं, या ये कहते हैं कि भाई आप किधर की बात कर रहे हैं, आपने वेल एंड गुड कर दिया हर चीज को, जो प्रॉब्लम्स हैं उनको इग्नोर कर दिया, ये सारे मुसलमान देखो शुरू से लेकर आखिर तक के आज तक के क्या मानते आ रहे हैं, आप तो 20 साल पहले आए हैं। तो असल बात यह है कि क्या वाकई 20 साल पहले इस्लाम को कोई समझ नहीं पा रहा था और अचानक 20 साल पहले एक बंदा है उसने कहा कि नहीं जी इस्लाम में तो ये सारी चीजें हैं, वो तो है ही नहीं जो 1400 साल से लोग समझ रहे थे। ये जो तरीका है ना, ये मुनासिब नहीं है। जी जी, आपने एक और लाइव आप खुद जो है जब हसन इलियास साहब की स्ट्रीम करते हैं अपने चैनल के ऊपर, तो आप भी तो किन लोगों को दावत देते हैं कि भाई ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम आ जाएं। आपने दिखा है ना, ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम आ जाए भाई, है ना। ये ऑर्थोडॉक्सी क्या है, आपका लफ्ज है, ये हसन इलियास का लफ्ज नहीं है, ये आपने लिखा है। तो ऑर्थोडॉक्सी क्या चीज है? यही कैसर राजा साहब एक्सप्लेन करते हैं कि जो रवायती मुसलमान हैं उन्हीं के लिए वो ऑर्थोडॉक्स इस्लाम का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। उसके ऑपोजिट में क्या है? इसके अपोजिट में तो ऑर्थोडॉक्स का ऑपोजिट क्या होता है? मॉडर्निस्ट हो सकता है। मॉडर्निस्ट हो सकता है, ठीक है। तो आपने बिल्कुल सही कहा। आप ये कह रहे हैं हसन साहब को बुला के कि भाई ये तो मॉडर्निस्ट बंदा है। अच्छा, जदीदियत जो है वो इस्लाम की नशत सानिया नहीं है, ये यूरोप की नशत सानिया। जदीदियत जो है यूरोप से चली है, और यूरोप ने जब नशत सानिया की तो ईसाइयत की पूरी शरीयत को उन्होंने एक कलम कैंसिल कर दिया। गुलाम बानी का निजाम ईसाइयत में भी था, ठीक है, ताद्दुद अज़वाज ईसाइयों के यहाँ भी थी। हर चीज को उन्होंने कैंसिल करके कहा भाई अब हम मॉडर्न हो गए हैं, अब हम प्रोग्रेसिव हो गए हैं, बस ईसाइयत हमारे यहाँ इतनी रह गई कि हम अल्लाह को मान लें और अल्लाह को भी एक को 3 माने, 3 को 1 माने, वगैरह वगैरह, बस इतने ईसाई हैं। बाकी हम शरीयत हजरत ईसा की शरीयत को नहीं मानते। आप उन गामदी साहब को या उनके दामाद को खुद ही कह रहे हैं कि ये जदीदियत के तर्जुमान है, और बाकी उम्मत मुस्लिमा को आप ऑर्थोडॉक्स बोल रहे हैं। ये तो आपके अल्फाज हुए। मेरा तो कॉन्टेक्स्ट मजीद खैर और था कुछ, लेकिन वो खुद को जदीदियत और इस तरह की चीज़ों से लेबल नहीं करते। बहरहाल वो नहीं करेंगे, ये मैं और आप जैसे आम लोग करेंगे जिनको पता है कि हो क्या रहा है, आप ही ने लेबल किया है। जी जी जी, चलें एक चीज़ मुझे और क्लियर कर दें कि एक लाइव सेशन के अंदर आपने ये कहा था कि अवैस इकबाल गामदी साहब के साथ डिबेट करते रहे और अवैस इकबाल को निकाल ही दिया, बिल्कुल गामदी साहब ने आउट कर दिया। इस तरह से तो आप पर भी कोई एतराज़ कर सकता है कि आपकी भी डिबेट्स हुई हैं, आपकी हारिस सुल्तान के साथ तो मेरे ख्याल से नहीं हुई, लेकिन अवैस इकबाल साहब के साथ हुई हैं, कैसर राजा साहब की भी हुई है हारिस सुल्तान के साथ। तो वो आपकी बात सुनकर भी कोई ईमान नहीं ले आए, तो फिर गिला फिर मैं तो पहले ही कह चुका हूं कि ईमान लाना मेयार नहीं है, ये तो अल्लाह ताला की तौफीक से होता है। मैंने अभी 2-3 मिनट पहले ये बात वाज़ेह की है कि गामदी साहब के ऊपर मुल्हिदों का एतराज ये नहीं है कि आपने बहुत अच्छा जबरदस्त कर दिया, हमारे सारे मसाइल क्लियर हो गए। ये है कि भाई आप आके इधर से रहो, हु आर यू, इधर देखो सारी उम्मत मुस्लिमा को किधर खड़ी है। हमारे एतराज तो बाकी है, ठीक है। इसलिए वो गामदी साहब के जो शुगर कोटेड इस्लाम है उसको बाई नहीं करते हैं। दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। रही ये बात डिबेट में किसी का पलड़ा भारी हो सकता है, किसी का कमजोर हो सकता है, ये तो दिन रात चलता ही रहता है। इसका ताल्लुक अगर मान लीजिए कल को किसी की डिबेट किसी मुसलमान आलिम की किसी गैर मुस्लिम से हो, और मान ले खुदा ना खास्ता वो मुसलमान आलिम किसी वजह से कमजोर हो जाए, तो इसका मतलब ये कि इस्लाम का मौक़िफ़ कमजोर हो गया नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि आप इसको एज अ उसूल नहीं बयान कर रहे कि अगर किसी शख्स से डिबेट करने के बाद हारिस सुल्तान या फिर अवैस इकबाल मुसलमान नहीं हुआ तो उसकी डॉक्ट्राइन के अंदर कुछ कमजोरी है। कतान नहीं, मैं ये उसूल मानता ही नहीं हूँ। मैं ये तो ईमान लाना, हिदायत पर आना, ये खुदा ताला की तौफीक से। वरना अब आप देख लें मुफ्ती शमाइल साहब वाली डिबेट हुई, तो अगर ये उसूल हम माने तो फिर तो जावेद अख्तर को वही कलमा पढ़ लेना चाहिए था भाई, तभी हम मानेंगे कि डिबेट कामयाब है। ऐसा नहीं है। डिबेट जो होती है, हम लोग जो डिबेट करते हैं मुल्हिदों से करते हैं, गैर मुस्लिमों से करते हैं, हमारे जहन में ये जरूर होता है कि खुदा ताला सामने वाले को हिदायत दे, दुआ जरूर मांगते हैं। लेकिन बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स में एक ऑब्जेक्टिव ये भी होता है कि इस डिबेट को सुनने वाले जो मुसलमान है उनका ईमान मजबूत हो, मुसलमानों का ईमान मजबूत हो, इसलिए भी डिबेट की जाती है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। वक्त भी हमारा ख़त्म हो चुका है, मेरे सवालात भी ख़त्म है, लेकिन आखिर में मैं जानना चाहूँगा कि इस प्रोग्राम करने से पहले आपने पहले ही सवाल पर मुझे टोक दिया और एक एंगेजमेंट होने की कोशिश थी आपकी तरफ से, तो क्या इरादा था आपका आज के प्रोग्राम को लेकर? मेरा इरादा आपको एक्सपोज करना था। नहीं ऐसा नहीं है, मैं कोई तैयारी करके तो आया नहीं, और ना मैंने आपसे पूछा कि आप मुझसे क्या सवाल करेंगे, कोई मैंने आपसे सवाल मांगे हो, कुछ नहीं। वो इंजीनियर साहब मांगते, मैं नहीं मांगता। हमारे यहाँ तो ये है कि भाई जो आ जाए सवाल कर ले, तो बस जो जहन में आया वो मैंने आपसे कर लिया। बाकी 1-2 बातों का जो आपका मैंने हवाला दिया वो इसलिए कि आपका चैनल कभी कभी सामने आ जाता है, चीज़ें आती रहती हैं, पॉपअप होती हैं एल्गोरिथम की वजह से, तो इसलिए वो चीज़ें आ जाती हैं, वो जहन में आ गई। बाकी इरादा सिर्फ आपसे एंगेजमेंट था, इरादा सिर्फ ये था कि आपसे गुफ्तगू हो चुके तकरीबन 2 साल से आप कह रहे थे और मुझे ही वक्त नहीं मिल पा रहा था, तो आपके ऑडियंस तक हमारी बात पहुंच जाए। दैट्स इट।
जी, लेकिन एक चीज़ मैंने नोटिस की कि मैं तो चलें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट हूँ इंजीनियर साहब का या फिर बाकी सब गामदी साहब का, लेकिन आपके हवाले से आपके ज़हन के अंदर शायद ये तासुर बन चुका है कि इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स तो बड़े बदतमीज़ होंगे, और उसी वजह से आपने भी मुझे स्टार्टिंग में उसी तरह से पुश करने की कोशिश की। नहीं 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 तासुर नहीं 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 नहीं, आपको हमने कभी बदतमीज नहीं कहा। आप माशाल्लाह बहुत नस्तालिक किस्म के इंसान है। मैंने कोई पुश नहीं किया। असल ये कि कुछ इत्माम हुज्जत के ऊपर मैंने आपकी जबान से कुछ निकलवाना चाहा, और जो आप जानते हैं लेकिन आप वो कहना नहीं चाह रहे थे, लेकिन चलो कोई बात नहीं है। तो इसका ताल्लुक इससे नहीं है कि आप अपना डिफेंस करें कि नहीं मैं तो ऐसा नहीं हूं, मैं तो वैसा नहीं हूं। देखें, ये बात जरूर है कि इंजीनियर ने नौजवानों की एक नस्ल को बदतमीज बनाया है, ये बात जरूर है, लेकिन हर नौजवान को बदतमीज बनाया है ऐसा नहीं है। बाज मरतबा घर की तरबियत एक इंसान को महफूज कर लेती है। आपकी घर की तरबियत ने आपको महफूज रखा है। जी, और मैं यहाँ पर फिर से ये चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर मैं आज आपके साथ प्रोग्राम कर रहा हूँ, मेरे लिए फ़ख्र की बात है ये, लेकिन वो भी इंजीनियर साहब की वजह से कर रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे फ़िरकावारियत से बाहर निकाला। वरना मुझे याद है कि मैं बचपन में एक दफ़ा नमाज़ पढ़ने के लिए गया था। मैं बरेलवी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता था, लेकिन मुझे जब इल्म हुआ कि वो देवबंदी इमाम है, तो मेरी बहुत बदबख्ती हुई कि मैं वहाँ से वापस आ गया मस्जिद से, मैंने नमाज अदा नहीं की। तो इस फ़िरकावारियत से मुझे इंजीनियर साहब ने ही बाहर निकाला है। तो इस वाली फ़िरकावारियत से तो हम कब के निकल चुके। आप तो खैर जल्दी पैदा हुए थे, हम तो अभी नहीं, हमारे बड़े भी निकल चुके। जी जी, बहुत अच्छी बात। जी जी, तो जहाँ पर बहुत सी चीज़ें नेगेटिव आप बताते हैं इंजीनियर साहब के बारे में, तो फैक्ट इंजीनियर साहब को उस्ताद कहता हूँ, लेकिन उसूल से लेकर इत्तलात तक उनसे इख्तलाफ करता हूँ। ये बात आपके लिए हैरानकुन होगी, तो इख्तलाफात के बाद भी हम एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं। और मैंने आपको भी इसी वजह से इन्वाइट किया था, अगरचे कि आपने बहुत सी स्टेटमेंट्स दी थी हमारे हवाले से, लेकिन तब भी मैंने आला ज़रफ़ी दिखाते हुए आपको इन्वाइट किया, और बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने के लिए, और बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।